बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको अपने शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, पेशावर में पीडीएम का जलसा हुआ जिसे मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी ने खिताब किया, जबकि मरीम नवाज़ बहुत ही मुख्तसर सा खिताब करके चली गई। जो अपने ऐलान के अंदर उन्होंने कहा कि उनकी दादी बेगम शमीम अख्तर अब इस दुनिया में नहीं रही और ऑब्वियसली एक मुश्किल लम्हा था उनके लिए, आप दीदा हो गई और चली गई। बात यहाँ पे नहीं रुकी और उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से जो ट्वीट किया, किसी हुकूमती शख्स में इतनी इंसानियत नहीं थी कि मुझ तक दादी की वफ़ात की इत्तला पहुंचा देते। मैंने मियाँ साहब को दरख्वास्त की है कि बिल्कुल वापस ना आएँ। ये ज़ालिम और इंतकाम में अंधे लोग हैं जिनसे किसी भी किस्म की इंसानियत की तवक्को नहीं है। एक टॉक शो के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी इसी किस्म का कोई रवैया जो था वो रखा गया और जो तनकीद जिसका आगाज़ यहाँ से किया गया, जाहिर सी बात है उसका रिएक्शन भी आना था। हमारे सियासतदानों की व्यूअर्स एक रविश है, मौका कोई भी हो सियासत ज़रूर की जाएगी और इस मौके पे भी सियासत से दोनों तरफ से लोग जो हैं वो बाज नहीं आए और सियासत की गई। आज एवनफील्ड के अंदर यकीनन आज सुबह बेगम शमीम अख्तर का जब इंतकाल हुआ, जो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इसहाक डार साहब ने जो कन्फर्मेशन की कि 7 बजे इंतकाल हुआ और उसमें उन्होंने बताया कि पिछले एक दो रोज़ से उनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब थी, सांस लेने में मुश्किल हो रही थी और रात से ही नवाज़ शरीफ उनके साथ मौजूद थे और जो उनके अपने डॉक्टर्स हैं उनकी टीम भी उन्हें लुक आफ्टर कर रही थी। आज फ्यूनरल सर्विस वहाँ पे पहुँची हैं और कहा जा रहा है कि जो डेड बॉडी है उसे रीजेंट पार्क मॉस्क में शिफ्ट कर दिया जाएगा। ये वही जगह है जहाँ पे बेगम कुलसूम नवाज़ को भी की डेड बॉडी को भी वहाँ पे रखा गया था। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे पहुँचे हैं और इस वक्त जो आप अपनी स्क्रीन्स के ऊपर वीडियोस देख रहे हैं, ये ताज़ा तरीन मनाजिर हैं। वहाँ पर आप देख सकते हैं सहाफ़ियों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। इसके अलावा नून लीग के वर्कर्स वहाँ पे मौजूद हैं और वो लोग जो अफसोस करने आए हैं वो भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। आज पुलिस वहाँ पर पहुँची, ऑब्वियसली लॉकडाउन की सिचुएशन है तो उन्होंने मेक श्योर करना था कि कोविड-19 की जो सूरत हाल है, लॉकडाउन की सूरत हाल है, इस तनाजुर के अंदर किस तरह डिस्टेंस को मेंटेन किया जा रहा है। और इसके बाद फ्यूनरल सर्विसेज वहाँ पे पहुँची हैं और जो कोरोनर सर्विसेज हैं एवनफील्ड में वो भी पहुँची ताकि पेपर वर्क मुकम्मल किया जा सके। कोरोनर सर्विसेज बहुत सारे लोग जो बरतानिया से बाहर हैं जो नहीं जानते, उनके लिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि उन्हें बताया जाए कि ये कौन सी सर्विसेज होती हैं और इसका बुनियादी काम क्या होता है। जो कोरोनर बेसिकली एक जुडिशल ऑफिसर को कहते हैं, बेसिकली वो इन्वेस्टिगेट करता है कि मरने की, डेथ की वजूहात क्या थी, क्या सिचुएशन थी और इसके अलावा वो फिर अपनी एक रिपोर्ट लिखता है जिसमें बताता है कि द कॉज ऑफ डेथ क्या है। चूँकि डेथ जो है वफ़ात घर के अंदर हुई है, इसलिए उनका वहाँ पर पहुँचना और इन्वेस्टिगेट करना बहुत ही ज़रूरी था। और जो बुनियादी ज़िम्मेदारी होती है एविडेंसेस को देखना और एक्सपर्ट्स जो वहाँ पे मौजूद होते हैं ऑब्वियसली इस चीज़ को डिटरमिन करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं कि मौत की बुनियादी वजह क्या बनी है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि अभी भी वहाँ पर लोग मौजूद हैं और इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है और बॉडी को रीजेंट मॉस्क में अभी तक मुंतकिल नहीं किया गया। और आज का ये दिन जो था यकीनन नवाज़ शरीफ ख़ानदान के लिए बहुत ही मुश्किल दिन है। और आपको ये बताते चलें, जो इतलात हमें मिली हैं और हमारी जिन लोगों से बात हुई है ख़ानदान के, वो बता रहे हैं कि 3 डिफरेंट एयरलाइन से रब्ता किया गया है। चूँकि PIA की सर्विस पाकिस्तान डायरेक्ट अब नहीं जाती लाहौर, क्योंकि बॉडी को पहुँचाना है तो तकरीबन 3 से 4 रोज़ लग सकते हैं बॉडी को पाकिस्तान मुंतकिल करने के हवाले से और इंतज़ामात इस हवाले से जो है वो किए जा रहे हैं। इस वक्त की सिचुएशन ये है कि नवाज़ शरीफ की अपने भाई से टेलीफोन पर बात हुई है और बहुत ही मुश्किल जो वर्ड्स एक्सचेंज हुए, बहुत ही एक गम की घड़ी थी दोनों भाइयों के लिए जब उन्होंने बताया, एक दूसरे को ख़बर दी। और जो फ्यूनरल सर्विसेज होंगी पाकिस्तान के अंदर दफनाने के हवाले से इंतज़ामात हैं, इस हवाले से भी जो है वो बातचीत हुई है। और आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान जब यहाँ पे लाया जाएगा तो पेरोल पे शहबाज शरीफ की और हमजा शहबाज की रिहाई जो है वो की जाएगी और उसके बाद ये आखिरी रसूमात जो हैं नमाज जनाजा और इसके बाद तदफीन का जो है
وہ مکمل انتظامات جو ہیں انہیں حتمی شکل دی جائے گی۔ مولانا فضل الرحمان کا پی ڈی ایم سے جو خطاب ہے، باتیں کچھ نئی نہیں تھی، باتیں سب پرانی ہیں، لیکن جو بات آج بہت ہی خطرناک تھی اور جس بیانیے پہ اس پوری تحریک کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے مولانا صاحب کی طرف سے، وہ مذہب کارڈ ہے۔ آج انہوں نے کہا کہ حکمرانوں کے خلاف اعلان جنگ ہم کر چکے ہیں اور میدان جنگ سے واپس جانا گناہ کبیرہ ہے، یعنی لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اداروں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، جنگ کریں، اور جو پاکستان کے وہ افراد جو اس جنگ میں شامل نہیں ہوں گے وہ گناہ کریں گے اور یہ گناہ کبیرہ ہوگا۔ تو یہ ہمارے سیاستدان ہیں، مذہب کارڈ کو کس طرح استعمال کرتے ہیں، پاکستان کی عوام کو کس طرح استعمال کرتے ہیں کہ کسی طرح اقتدار میں آیا جا سکے۔ دوسری طرف انہوں نے یہ بھی کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے اور دھاندلی کرنے والوں کو بھی جانتے ہیں، فوج کا ادارہ دفاع کے کام سے کام رکھے، آپ دھاندلی کریں وہ جرم نہیں، ہم بات کریں تو آپ خفا ہوں، ہم آپ کو مہلت دیتے ہیں کہ اس حکومت کی حمایت سے دستبردار ہو جائیں، نہیں تو انجام پوری قوم دیکھے گی۔ خیر، یہ ان کے الفاظ تھے۔ اور آج جو دوسری امپورٹنٹ چیز تھی، مولانا صاحب اکنامک ایکسپرٹ نظر آئے۔ انہوں نے پاکستان کی معیشت، پاکستان کی جو اکنامک پالیسیز ہیں اس کو کرٹیسائز کیا۔ ہم متعدد بار اپنے ویڈیوز کے اندر آپ کے سامنے حقائق رکھ چکے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کا ٹارگٹ کیا ہے، اور ٹارگٹ ان کا یہ ہے کہ کسی طرح اقتدار تک پہنچا جائے۔ آج انہیں واجپئی صاحب بھی یاد آئے، آج انہیں کشمیر کی پالیسی بھی یاد آئی، آج انہیں پاکستان عالمی دنیا میں تنہا ہے، وہ ایسی باتیں کرتے ہیں۔ ویورز، مولانا فضل الرحمان ہر حکومت کا حصہ رہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان اب اس حکومت کا حصہ نہیں ہے، لہٰذا کیونکہ ان کی پلیٹ میں کچھ نہیں ہے، پلیٹ خالی ہے، اس لیے انہیں یہ حکومت پسند نہیں ہے۔ آج مولانا فضل الرحمان کو کسی قسم کی آفر کروائی جائے تو مولانا صاحب اپنا تمام شو لپیٹ کر واپس چلے جائیں گے۔ یہ مولانا صاحب کی حقیقت ہے۔ وکی لیکس موجود ہے جس میں انہوں نے امریکہ سے کہا کہ جناب آپ تمام جو زور ہے اور تمام سپورٹ اگر بے نظیر کے لیے کریں گے تو یہ صحیح نہیں ہے، آپ مجھے سپورٹ کریں اور میں یقیناً پاکستان کے اندر آپ کے موقف کو لے کر چلوں گا۔ مولانا صاحب کی یہ حقیقت ہے، ڈاکومنٹس موجود ہیں جس میں مولانا صاحب امریکہ سے مدد مانگتے رہے۔ مولانا صاحب نے انڈیا کا دورہ بھی کیا، اور انڈیا کے دورے کے اندر ان کا مقصد یہ تھا، جو نیریٹو اب دوبارہ ریوائیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہ نیریٹو یہ ہے کہ مذاکرات کی میز پہ لایا جائے۔ واجپئی کی اگزامپل دی جاتی ہے کہ واجپئی پاکستان کو قبول کرنے اور پاکستان کے موقف سے اور تائید کرتا تھا۔ آج کیا ہوا؟ سرجیکل سٹرائکس پاکستان کے اندر ہوتی ہیں تو لوگ بھول جاتے ہیں، پاکستان میں جاسوس پکڑے جاتے ہیں تو انہیں یاد نہیں رہتا کہ انڈیا پاکستان کے بارے میں کیا سوچتا ہے، بھارت کا میڈیا پاکستان کے بارے میں کیا سوچتا ہے، یہ لوگ شاید بھول جاتے ہیں کہ ان کے اس زہر سے جو مختلف شہروں کے اندر جلسے کر کے عوام تک پہنچاتے ہیں انڈین میڈیا، کس قسم کی ہرزہ سرائی کرتا ہے، یہ تمام لوگ بھول جاتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے اس وقت بھی انڈیا کے اندر جا کے ایک سافٹ کارنر حاصل کرنے کی کوشش کی تھی۔ جو انہوں نے ایران کی بات کی کہ پاکستان کے مقابلے میں بھارت کی لابی میں چلا گیا ہے، اس کا انہوں نے حوالہ دیا، اور پھر دوسری طرف انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر نہیں ہیں۔ حالیہ دورہ جو عمران خان کا تھا اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ افغانستان کو پاکستان کی کتنی ضرورت ہے، اور یہ پہلا موقع ہے کہ افغانستان نے پاکستان کی طرف جو ہاتھ بڑھایا ہے، اور جس انداز سے جو عمران خان کی وہاں پہ موجودگی تھی، اس چیز کا ثبوت ہے کہ افغانستان چاہتا ہے کہ پاکستان اپنا کردار ادا کرے، چونکہ امریکنز اگر جائیں گے تو ضرورت پاکستان کی ایک بار پھر پڑے گی افغانستان کو۔ تو مولانا فضل الرحمان ہوا میں محل تعمیر کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی سٹیٹمنٹس کے اندر کوئی ایسا دم نہیں ہے۔ ویورز، بلاول بھٹو زرداری کی تقریر میں کچھ ایسا خاص نہیں تھا جس پر بات کی جا سکے، لیکن کیوں کچھ خاص نہیں تھا اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی تمام بڑی جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے درمیان اب ہمیں خلیج یعنی جو فاصلے ہیں وہ صاف نظر آ رہے ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری، آصف علی زرداری اور ان کی جماعت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ انہوں نے کسی طرح اپنے آپ کو
इस पॉलिटिक्स से दूर रखना है जो इदारों के ख़िलाफ़ हो। और अब आपने आज जो तकरीरें सुनी वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि किस तरह मौलाना फजल रहमान सिर्फ इदारों के ख़िलाफ़ बात करते रहे, और अब इदारों को भी ये सोचना होगा कि किस तरह मौलाना फजल रहमान को खामोश करवाना है, क्योंकि लोगों को ये कहना कि अब ये ऐलान जंग है और जो इसमें शिरकत नहीं करेगा वो गुनाह का मुर्तकिब होगा। आई थिंक दिस इज़ वेरी अलार्मिंग, क्योंकि वो इलाके जहाँ पर इस किस्म की तकरीरें होती हैं, खुसूसन पेशावर के वो इलाके जहाँ पर क्राउड को देख कर ये अल्फाज चुने गए, दिस इज़ रियली एन हाई टाइम। इदारों को सोचना होगा। आपको याद होगा इससे पहले भी मौलाना फजल रहमान को उनके घर पे नज़रबंद कर दिया गया था जब उन्होंने इदारों पर को टारगेट किया और इदारों पर तनकीद की। तो अब भी अगर ये बाज ना आए तो ऐसी सिचुएशन पैदा हो सकती है। व्यूअर्स अपने कमेंट्स हमें भेजें। ये आज का हमारा शो था और अपने सवालात रखें, हम उसका इंशाल्लाह आपको जवाब भी देंगे और आपको बताते चलें कि अगले 2-3 रोज़ जो हैं लंदन के अंदर लोगों का आना जाना यहाँ पे रहेगा। घर एवन फील्ड जो है नवाज़ शरीफ का, हम आपको मुसलसल इस हवाले से भी अपडेट करते रहेंगे। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।